जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं हूँ जी डॉक्टर शफीउल्लाह ख़ान और आप देख रहे हैं अलसेफ होमियो। आज व्यूअर्स मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लाया हूँ और तकरीबन काफ़ी लोगों को ये शिकायत हो जाती है, दैट इज़ मेमोरी का कम हो जाना, यानी हाफिज़े का कम हो जाना। तो इसके लिए मैं आपको ऐसे दो बेहतरीन होम्योपैथिक की रेमेडीज़ बताऊँगा जिसको अगर आप प्रोलॉन्ग यूज़ भी करेंगे तो आप लोगों को कोई इसमें साइड इफ़ेक्ट प्रोफाइल या कोई तकलीफ़ महसूस नहीं होगी और डे बाय डे आप लोगों की मेमोरी इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगी और आप लोगों को याददाश्त की कमज़ोरी की जो तकलीफ़ है उससे छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन टॉपिक पे जाने से पहले अगर अभी तक किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। तो चलते हैं दोस्तों अभी अपने टॉपिक की तरफ। वीडियो को बीच में से स्किप ना करें ताकि हर पॉइंट्स और हर अलामत और मेडिसिन और उसकी डोजेज, फिर फूड में जो परहेज़ करना है और फूड टिप्स में जो आपने लेनी है, ताकि ये तमाम चीज़ें आप अच्छी तरह समझ जाएं। अक्सर लोगों से आपने देखा होगा, सुना होगा या महसूस किया होगा कि वो बताते हैं कि हमारी याददाश्त कमज़ोर हो गई है। वो ख़ुद को बदकिस्मत समझते हैं। थोड़ी सी मेहनत, दिमागी मेहनत करने से उनके दिमाग पर बोझ पड़ जाता है, यानी उनके सर में दर्द शुरू हो जाता है। थोड़ा दिमागी मेहनत करने से वो उनके गर्दन और कनपटियों पर दर्द शुरू हो जाता है। ख़यालात को यकसूर नहीं कर सकते, यानी लैक ऑफ कंसंट्रेशन। और मुनफरिद किस्म के नाम ये भी याद नहीं कर सकते। इसमें मैं आपको ज़रा इसको इजी कर दूं ताकि मुनफरिद किस्म के नाम आपके जहन में ये आ जाए कि ये किस तरह। ये मिसाल के तौर पर अगर कोई टेक्निकल जॉब है तो उधर टेक्निकल नेम होते हैं। स्टूडेंट हो गए तो केमिस्ट्री, फिज़िक्स, बायोलॉजी, ज़ूलॉजी, कंप्यूटर साइंस, मैथमेटिक्स या कोई ऐसे और सब्जेक्ट्स हैं, केमिस्ट्री है, बायोकेमिस्ट्री है, तो उधर अक्सर साइंटिफिक नेम्स होते हैं जिसे लैटिन नेम्स का कहा जाता है और वो आम फहम या आम बोलचाल में यूज़ होने वाले अल्फाज नहीं होते। तो ऐसे मुनफरिद नाम को याद करने में भी इन लोगों को दुश्वारी होती है, चिड़चिड़ापन होता है और दिमागी मेहनत उनके लिए इसी तरह लगता है जिस तरह किसी पहाड़ पर चढ़ना। खुद एतमादी की कमी होती है। तो ये वो तमाम अवामिल हैं जिससे उनको पता चलता है कि भाई जो हाफिज़े की कमज़ोरी है वो हमें हो गई है, यानी दिमागी मेहनत से राह फ़रार इख्तियार करना। स्कूल में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पर भी इनको यही तकलीफ़ होती है कि हम मेमोराइज़ नहीं कर सकते, हम समझ नहीं सकते टॉपिक को। तो इन तमाम प्रॉब्लम का हल होम्योपैथिक के पास है और उसमें दो मेडिसिन मैं आज आप लोगों को बताऊंगा विच आर वेरी वेरी इफ़ेक्टिव टू इम्प्रूव योर मेमोरी, यानी हाफिज़े को मजबूत और तवाना करने में ये दो मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त काम करते हैं। और मेरे क्लिनिक में स्टूडेंट्स और बल्कि स्टूडेंट ही मैं ज़्यादा कहूँगा कि वो ज़्यादा आते हैं एग्ज़ाम के दिनों में या उसमें, डॉक्टर साहब हमें फिर याद नहीं पड़ता, तो आप काइंडली हमारी इसमें कोई दवाई दे दें ताकि हमें। तो इसको मैंने अपने क्लिनिकल में हज़ारों पेशेंट में यूज़ किया है और वो मेडिसिन है एनारकार्डियम 30 और कालीफास 6X। ये दो मेडिसिन जो हैं ये हाफिज़े को बहुत बेहतरीन तरीके से उसकी नशोनुमा करती है और कैपेसिटी जो ब्रेन की है वो बढ़ाकर जो जो शिकायत ऊपर और अलामात मैंने ऊपर बयान की हैं उन सब का ये ख़ात्मा कर देता है और इंसान को अपने हाफिज़े पर रश्क आना शुरू हो जाता है। एनारकार्डियम आप लोगों ने अपने पेशेंट को या ख़ुद अगर लेना हो
تو 5 قطرے صبح دوپہر شام کھانے سے پہلے. اور کالیفاس ہے جو ہے اگر وہ ڈراپس کی صورت میں ہے تو 3 قطرے 3 ٹائم، اور اگر وہ ٹیبلٹ کی فارم میں ہے تو 3 ٹیبلٹ 3 ٹائم. اس طرح آپ لوگوں نے یہ لینی ہے. اور اکثر اسٹوڈنٹ تو یہ کرتے ہیں کہ ایگزام سے 1 مہینہ پہلے لینا شروع کر دیتے ہیں، ایگزام کے دوران بھی لیتے ہیں اور بہت بہترین طریقے سے وہ ایگزام میں، اور بعد میں آتے ہیں کہ ان کے پیپر اچھے ہوئے ہیں اور دے گاٹ A گریڈ. تو یہ چیزیں تو ہو گئی ہیں، میں اس کو لینتھی نہیں کروں گا ویڈیو کو. یہاں پھر ہم آتے ہیں اپنے ہومیوپیتھک کی جو پرہیز ہے. ٹھیک ہے، پرہیز میں زیادہ تر آپ گرین ٹی جو ہو گئی، قہوہ جسے کہتے ہیں، ترش غذائیں، ایسی غذائیں جو مرغن ہوں، بہت ایسی غذائیں جو بہت ہیوی ہوں، ان سے تھوڑا عرصہ پرہیز کیا جائے اور زود ہضم غذا لی جائے. کیونکہ اگر گیسٹرک اپسیٹ ہوگی تو بھی اس کے اثرات ڈائریکٹلی برین پر پڑتی ہیں، دماغ پر پڑتے ہیں، سر پہ بوجھ پڑتا ہے. زود ہضم غذا ہوگی تو اس کا اسٹمک پر اور جی آئی ٹریک پر کوئی اس طرح مال فنکشن نہیں ہوگا، اور جب اس پر نہیں ہوگا تو پیشنٹ اپنے آپ کو بہت بہتر محسوس کرے گا. اس کے بعد جس طرح میں اپنے ہر ویڈیو میں آپ لوگوں کو ایک فوڈ ٹپ بتاتا ہوں بیماری کے ریگارڈ، کہ اگر اس بیماری میں یہ خوراک لی جائے تو پیشنٹ بہت جلدی ریکور کر جاتا ہے. کیونکہ فوڈ اسٹف جو ہے یہ سب نیچرل ایک چیز ہے، غذا ہے، عناصر ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اسی لیے ہمیں دی ہوئی ہیں کہ اس میں ہمارے ہیلتھ کے ایشوز سالو ہوتے ہیں. تو اس میں آپ جو بنیادی پوائنٹ آپ ذہن میں آپ رکھیں وہ یہ رکھیں کہ اگر آپ کو میموری انکریز کرنی ہے تو اس میں یہ ذہن میں رکھیں کہ ایسی غذا لیں جس میں وٹامن A, B, C, E اور بیٹا کیروٹین ہو. ان چیزوں کو آپ بالکل اپنے ذہن میں رکھیں کہ میں ایگزامپل کے طور پر 2-3 ایسے فوڈ سٹف بتا بھی دوں گا جس میں یہ چیزیں وافر مقدار میں ہیں. جیسے بادام، سب کو معلوم ہے کہ بادام حافظے میں بہت اچھا کام کرتا ہے. اس کے بعد جو بلو بیریز ہیں وہ بہت اچھا کام کرتی ہے. اس کے بعد ہماری ایک اور چیز ہے جسے ہم اکثر عام حالات میں بھی گھر میں یہ استعمال کرتے ہیں، کافی. کافی میں یہ کمال ہے کہ یہ آپ کو یکسوئی دیتی ہے، یعنی کنسنٹریٹ کرنے کی آپ کو صلاحیت دیتی ہے. اسٹیمولنٹ ہے، دماغ کو ذرا فریش کر دیتی ہے، موڈ بھی برائٹ اپ ہو جاتا ہے. تو یہ اچھا ہوگا جب کبھی آپ نے دماغی کام کرنا ہو تو اس سے پہلے کافی آپ لے لیں. تو یہ چیزیں ہیں، اور چارٹ بھی میں اسکرین پہ آپ کو دکھا، تو اس سے آپ کے پیشنٹ کو فائدہ ہوگا، یعنی آپ کے نالج میں آ جائے گا. اور لنکس بھی میں اپنے جتنی بھی باتیں میں نے اپنی اس ویڈیو میں کی ہیں اس کے لنکس بھی میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اور اپنا واٹس ایپ نمبر بھی اس میں آپ کو شیئر کر دیتا ہوں کہ کبھی مسئلہ ہو یا پوچھنا ہو تو ادھر سے آپ اپنا انٹروڈکشن اور اپنا مسئلہ بتا کر پوچھ سکتے ہیں. تو یہ تھی ویور آج کی ویڈیو، تھوڑی سی لینتھی ہو گئی، اور اب اجازت دیں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں اور اپنے کمنٹس نیچے دے دیں کہ آپ کی رائے کیا ہے. تو چلتے ہیں، ملتے ہیں کسی ایسے ہی اچھی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.